तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान बिल आखिर आज अदालतों में पेश हो गए। थाना संगजानी में दर्ज तोड़फोड़ के मुकदमे में 2 रुकनी बेंच ने 3 मार्च तक हिफाजती जमानत मंजूर कर ली। एक रुकनी बेंच ने दस्तखत में फर्क होने पर दरखास्त जमानत वापस लेने की बुनियाद पर निपटा दी। इमरान खान ने जज से कहा कि दरखास्त जमानत उनके दस्तखत की मंजूरी के बगैर फाइल हुई थी। उन्हें अफसोस है। आज कमरा अदालत में क्या कुछ हुआ जानेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे नुमाइंदा जियो न्यूज़ शाहिद हुसैन और अदनान मलिक। शाहिद, पहले आपकी जानिब आते हैं। जस्टिस तारिक सलीम शेख की अदालत में आप मौजूद रहे। आज की कार्रवाई का मुख्तसर अहवाल। जी 2 बजे का वक्त मुकर्रर था जब तारिक सलीम शेख की अदालत में और इमरान खान को तलब किया गया था। उनके जो वकला थे वो जब अदालत में पेश हुए उन्होंने सिक्योरिटी की वजूहात बताई, जिसकी वजह से उन्होंने ये कहा कि इमरान खान पेश नहीं हो सकते, जिस पर जस्टिस तारिक सलीम शेख ने ये इंडिया दिया कि ठीक है, आपको तौहीन अदालत की दरखास्त, तौहीन अदालत का इजहार वजू का नोटिस जारी कर देते हैं। जिस पर उनके वकला ने फिर अदालत में यकीन दहानी कराई कि एक मौका दे दें, इमरान खान 5 बजे अदालत में पेश हो जाएंगे। जिस पर फाजिल जज जो थे वो हुक्म लिखवाते लिखवाते रुक गए और उसके बाद उन्होंने ऑर्डर लिखवाया कि वो इमरान खान को पेश होने का एक आखिरी मौका दे रहे हैं, 5 बजे इमरान खान पेश हो जाएं। जिसके बाद इमरान खान के वकला की जानिब से जो थाना संगरानी का मुकदमा था, जिसमें इंसदाद दहशतगर्दी की दफात शामिल थी और इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत से उनकी दरखास्त जमानत खारिज हुई थी, उसकी दरखास्त जमानत, हिफाजती जमानत जो थी वो भी आज ही दायर कर दी गई, जिसे 2 रुकनी बेंच के रूबरू मुकर्रर कर दिया गया था। जिसके बाद इमरान खान जो थे पहले जस्टिस अली बाकी नदवी की अदालत में। शाहिद, अदनान मलिक की तरफ चलते हैं। अदनान, दूसरे कमरे अदालत में 2 रुकनी बेंच ने 3 मार्च तक इमरान खान की हिफाजती जमानत की दरखास्त मंजूर कर ली। क्या हुआ आज अदालत में? आज इमरान खान की श्रीनगर हाईवे ब्लॉक करने के केस में हिफाजती जमानत का तहरीरी फैसला भी आज जारी कर दिया गया है और जस्टिस अली बाकर नदवी और जस्टिस सैयद शहबाज अली रिजवी पर मुश्तमिल डबल बेंच ने एक सफ़े का तहरीरी फैसला जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि इमरान खान को दी गई हिफाजती जमानत की मियाद 3 मार्च के बाद खत्म हो जाएगी। अदालत इंसाफ के तकाजे के तहत इमरान खान को हिफाजती देने पर राजी है। तहरीरी फैसले में यह भी कहा गया कि इमरान खान ने पुलिस पार्टी पर हमला किया, सड़क ब्लॉक करने के इल्जाम में हिफाजती जमानत देने की इस्तदा की गई है, जिस पर वकील के मुताबिक इमरान खान पर मुकदमा में एयानत जुर्म का इल्जाम लगाया गया है। इमरान खान जख्मी होने के बायस संजानी खाना के मुकदमा में बहुत शुक्रिया शाहिद हुसैन। अदनान मलिक, आज आपने पूरा दिन कोर्ट रिपोर्टिंग की, आप लोगों को बहुत शाबाश, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ते हैं। आपको बताते हैं कि इमरान खान की अदालत पेशी के फैसले के बाद तहरीक इंसाफ ने अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पर कारकुनों को लाहौर हाई कोर्ट पहुंचने का पैगाम जारी किया और ये पैगाम ट्रेंड बनकर चला। तहरीक इंसाफ के कारकुन लाहौर हाई कोर्ट पहुंचे। लाहौर हाई कोर्ट, ये कहा गया कि तहरीक इंसाफ के कारकुन लाहौर हाई कोर्ट पहुंचे। लाहौर हाई कोर्ट में रश लगने की वजह भी बना। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के इलेक्शन की तारीख का ऐलान कर दिया। सदर ने इलेक्शन कमीशन से कहा कि वो दोनों असेंबली के इंतखाबात 9 अप्रैल को कराएं। ऐवान सदर से जारी एलामिया के मुताबिक सदर ने तारीख का ऐलान इलेक्शन कमीशन एक्ट की शिक 57(a) के तहत किया है। इलेक्शन कमीशन शिक 57(2) के तहत इलेक्शन प्रोग्राम जारी करे। इलेक्शन के इनेकाद पर किसी अदालत से कोई हुक्म इम्तना नहीं है, इसलिए तारीख का ऐलान किया गया है। सदर ने कहा कि उन्होंने जिस आइन के दिफा और तहफ़्फ़ुज़ का हलफ लिया है वो इलेक्शन 90 दिन से ज़्यादा आगे ले जाने की इजाज़त नहीं देता। दोनों सूबों के गवर्नर्स और इलेक्शन कमीशन अपनी आइनी जिम्मेदारी अदा नहीं कर रहे। ये आइनी दफातर पहले आप करके गेंद एक दूसरे की कोर्ट में डाल रहे हैं। इस तर्ज अमल से ताख़ीर और आइनी शिकों की खिलाफ वर्जी का संगीन खतरा पैदा हो रहा है। विफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि सदर आरिफ अलवी के खिलाफ मवाख़ज़े की तहरीक पेश की जा सकती है। फैसला इत्तेहादी हुकूमत के पार्टी सरबराहान करेंगे। जीनी इस गुफ्तगू में कहा कि इलेक्शन आईनी तकाजा है। सदर वज़ीर आज़म की राय का पाबंद है। सदर का हर अमल वज़ीर आज़म की मुशावरत से जुड़ा है। सदर मुमलिकत ने गैर आईनी इक़दाम किया, खुद को इमरान खान का जियाला साबित किया। उधर वज़ीर इत्तलात शर्जील इनाम मेमन ने कहा है कि ऐवान सदर का गलत इस्तेमाल हो रहा है क्योंकि वहाँ टाइगर फोर्स का सरबराह बैठा है। जेल भरो तहरीक में सदर अलवी सबसे पहले गिरफ्तारी दें क्योंकि उनके पास सज़ा मुआफ़ करने का इख्तियार है। सदर अलवी ने बड़े बड़े दहशत गर्दों की सजाएं माफ़ की हैं। सदर अफवाज के सुप्रीम कमांडर हैं और बेटा इदारों के खिलाफ ट्वीट्स करता है। कराची पुलिस ऑफिस हमले के बाद सिंध हुकूमत ने अहम फैसले किए हैं। जो गाड़ी मालिक के नाम पर रजिस्टर नहीं या अप्लाइड फॉर रजिस्ट्रेशन है, जब्त होगी।
آئینی و قانونی ماہرین سلمان اکرم راجہ اور حافظ احسان احمد کا کہنا ہے کہ عمران خان کے مبینہ جعلی دستخط ایک سنجیدہ معاملہ ہے۔ کیپٹل ٹاک میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان کا یہ موقف کہ دستخط ان کے نہیں ہیں، اس کے بعد اب ساری بات وکیل پر آئے گی جس نے یہ جعلی دستخط کیے ہیں۔ عمران خان صاحب کے جو دستخط ہیں سگنیچرز، ان کی ویلیڈیشن کا مسئلہ جو ہے وہ اس پہ بات ہونی ہے، اور عمران خان صاحب کے ایک وکیل جو ہیں وہ یہ اعتراف کر چکے ہیں کہ یہ ان کے ایک دستخط جو ہیں وہ درست نہیں ہے۔ تو یہ کیا یہ کوئی سیریس معاملہ ہے؟ نہیں، یہ سیریس معاملہ ہے جی، اور یہاں ضمانت کا معاملہ نہیں ہے، کیونکہ یہ جو درخواست دائر کی کسی وکیل صاحب نے، وہ انہوں نے دائر کی جو معاملہ بینکنگ کورٹ میں چل رہا تھا، جس کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ نے پہلے ہی ایک آرڈر پاس کر دیا تھا اور بینکنگ کورٹ کو ضمانت کا معاملہ آگے چلانے سے روک دیا تھا غالباً 22 تاریخ تک، لہٰذا اس درخواست کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی۔ اب یہ کسی وکیل صاحب نے آگے بڑھ کر لگتا ہے کچھ زیادہ ایک تیزی دکھائی اور ایک درخواست دائر کر دی اور اس میں لکھ دیا کہ یہ عمران خان صاحب اس میں درخواست دے رہے ہیں یا دستخط کرنے والے ہیں، تو ان وکیل صاحب کو اب کیا بتانا ہوگا کہ انہوں نے یہ دستخط کیوں کیے، کیونکہ عمران خان صاحب کی طرف سے جو مجھے سمجھ آئی ہے بات، یہ موقف آ گیا ہے سامنے کہ یہ دستخط ان کے نہیں ہیں، لہٰذا جس وکیل نے یہ دستخط کیے ہیں اب تمام بات ان وکیل صاحب کی جانب جائے گی۔ بڑا ایک سیریس ایشو ہے کہ ایک شخص ایسا ہے کہ جس کی انسٹرکشنز ہی نہیں ہیں کہ اس بیل اپلیکیشن کو فائل کیا جائے، اس ڈاکیومنٹ کو، اور وہ اس کے اندر گیا ہے۔ قومی اسمبلی کے اجلاس کے دوران اپوزیشن ارکان نے شادی ہالز پر ٹیکس عائد کیے جانے کی کڑی تنقید کی ہے۔ فنکشنل لیگ کی سائرہ بانو نے کہا کہ حکومت نے غریبوں کی زندگی میں آنے والی واحد خوشی بھی مشکل کر دی ہے۔ جماعت اسلامی کے مولانا عبدالاکبر چترالی نے کہا کہ شادی کو آسان بنایا جائے، جن لوگوں نے ہمیں اس ایوان میں پہنچایا حکومت انہی کا گلا دبا رہی ہے۔ شادی کو آسان بنانا چاہیے تاکہ بے حیائی و فحاشی کا خاتمہ ہو۔ جناب اسپیکر، آپ اس پہ ٹیکس لگا رہے ہیں، سنت پر ٹیکس لگا رہے ہیں۔ جن لوگوں کی وجہ سے آپ اس کرسی پر بیٹھے ہوئے ہیں، جن لوگوں کی وجہ سے میں اس کرسی پر جناب اسپیکر بیٹھا ہوں، اور یہاں اس عزت اللہ نے مجھے دی ہے، آج آپ بھی اور میں بھی اور سردار صاحب بھی ان غریبوں کا گلا ہم دبا رہے ہیں۔ جناب اسپیکر، جو شادی بیاہ کی تقریبات کے اوپر جو اور اس کے اوپر ٹیکس لگا ہے، وہ صرف بتانے میں 10% ہے، 10% شادی ہال کا، 10% کھانے کا، اور ٹوٹل بل کے اوپر جو GST ہوگا اس کا۔ تو جیسے کہ انہوں نے بولا ہے کہ کراچی میں تو اتنے چھوٹے چھوٹے اپارٹمنٹ ہیں کہ وہ شاید وہاں پر کوئی فوت بھی ہو جاتا ہے تو وہ بیچارے مطلب گھر میں تو نہیں وہ سارا کچھ ہوتا۔ یہ شادی یا کچھ تقریبات، یہ چھوٹی سی تو خوشی کو زندگی میں ایک دفعہ آئی، اس کو بھی انہوں نے اتنا مشکل بنا دیا۔ چمن میں ایڈیشنل سیشن جج رحمت اللہ عمرانی نامعلوم سمت سے آنے والی گولی سے زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق وہ ججز کالونی میں اپنی رہائش گاہ میں تھے جب گولی ان کے پاؤں میں لگی۔ پولیس کے مطابق تحقیقات کی جا رہی ہے کہ گولی کہاں سے چلائی گئی۔ وفاقی وزیر برائے انسانی حقوق ریاض پیرزادہ نے F9 پارک زیادتی کیس میں وکٹم بلیمنگ کا موقف اختیار کرتے ہوئے ذمہ دار گھریلو تربیت اور ماؤں کو قرار دے دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اچھی مائیں اچھی تربیت کرتی ہیں، رات کو بچوں کے باہر جانے سے متعلق ہماری حدود ہیں، لڑکیاں تو کیا لڑکوں سے بھی ڈکیتیاں ہو جاتی ہیں۔ نقیب اللہ قتل کیس میں سابق SSP ملی راؤ انوار اور دیگر کی بریت کے خلاف مقتول کے بھائی عالم شیر نے سندھ ہائی کورٹ میں 3 درخواستیں دائر کر دی۔ موقف اپنایا گیا ہے کہ انسدادی دہشت گردی عدالت نے ملزمان کو بری کرنے کے شواہد کو نظر انداز کیا ہے، فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے۔